अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दीन दीन इस्लाम अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का नाम है। जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम हैं उनके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का नाम है। अपनी मर्ज़ी और ख्वाहिशात को छोड़ने का नाम ही इस्लाम है। आज हम जानेंगे कि जो लोग नीयत तो अच्छी रखते हैं मगर उनके अमल कुरान और हदीस से साबित नहीं होते, तो वो लोग कल क़यामत के दिन किस तरह से अल्लाह ताला की नाराज़गी और अल्लाह ताला के अज़ाब का मज़ा चखेंगे। इस्लाम वो मज़हब है जिसकी बुनियाद कुरान और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही सुन्नत है। जो शख्स दीन में अपनी तरफ से नई बात दाखिल करे, कहे कि ये भी दीन है, उसकी नीयत अच्छी हो। जैसे कोई आदमी ये कहे कि मैं नमाज़ पढ़ूँगा मगर एक रकात में मैं 4 सजदे करूँगा, इसकी नीयत तो अच्छी है। ये तो सजदा ही कर रहा है अल्लाह को, इसने वज़ू भी किया, या अब सजदे में दुआ भी पढ़ रहा है, मगर क्या इसका अमल कबूल होगा? तो आपका जवाब होगा कि हरगिज़ नहीं हो सकता, क्योंकि इसने सजदे एक रकात में जो किए वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से साबित नहीं हैं, क्योंकि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से एक रकात में 2 ही सजदे साबित हैं। अमल कितना ही अच्छा था मगर ये बेकार हो गया, ज़ाया हो गया, क्योंकि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत नहीं है। इसी तरीके से बहुत सारे इंसान जो खुद को मुसलमान कह रहे हैं और इस्लाम पर ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं मगर कुरान को नहीं देखते, हदीस को नहीं देखते, जो मर्ज़ी आई, जिस वक़्त दिल ने जो कहा तो वैसे ही अपनी मर्ज़ी से नेकियां करनी शुरू कर दी। उनका नाम नेकी रख दिया, उन अमल का नाम नेक अमल रख दिया, उन अमल को दीन कहना शुरू कर दिया, मगर वो तब तक दीन नहीं हो सकता, तब तक वो अमल कबूल नहीं हो सकता जब तक उस पर कुरान की और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की मोहर न लगी हो। कुरान हमारे पास मौजूद, फिर भी हम इससे दूर। अहादीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास मौजूद, फिर भी हम इससे दूर। तो यही इसी के बारे में तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम्हें मैंने दिल दिया, दिमाग दिया, हाँ, कान, आँख सब कुछ दिया, मगर फिर भी तुम बदतरीन जानवर बने हुए हो। तुम सोचते नहीं, तुम समझते नहीं, तुम अमल वो करते हो जो बेढंग सा अमल है, जो तुमने सोच समझ कर और बाशऊर बनकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीसों को देखकर और कुरान को देखकर नहीं किया। तो ऐसे अमाल क़यामत के दिन इंसान को खसारे में ले जाएंगे। कुरान करीम के अंदर अल्लाह पाक फरमाते हैं, अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, कि मैंने तुम पर तुम्हारा दीन आज के दिन मुकम्मल कर दिया। अब जब दीन मुकम्मल है तो उसका मतलब है दीन उसी कुरान का नाम जो 30 पारों में मौजूद है, और उन्हीं अहदीस का नाम जो अहदीस की किताबों में मौजूद है, उसी का नाम दीन है। और जब भी हमें कोई अमल करना है तो हमें देखना है कि ये अमल उस कुरान के अंदर जिस पर हमने ईमान लाया है उसमें है कि नहीं। ये ये अमल जो मैं कर रहा हूँ ये उन अहदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर है कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है और जो किया है। इसलिए जो लोग अपनी मर्ज़ी से दीन पर चलते हैं तो उनका फिर यही एतराज़ है कि शायद दीन मुकम्मल नहीं है। सूरतुल कहफ के अंदर आयत आई है, कुल हल नुनब्बिउकुम बिल अखसरीन आमाला, कह दीजिए कि अगर मैं तुम्हें बता दूं कि बाएतबार अमाल सबसे ज़्यादा खसारे में कौन है। यानी कि अगर ये पूछा जाए कि अमल के एतबार से सबसे ज़्यादा खसारे में कौन से लोग हैं, तो जवाब अल्लाह ताला फरमाते हैं,
الذین ضل سعیہم فی الحیات الدنیا وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی پوری زندگی ان کاموں میں لگا دی جن کو وہ دین سمجھتے رہے، حالانکہ یہ ان کا گمان غلط تھا، ان کی یہ سوچ غلط تھی۔ جس کو وہ نیکیاں سمجھتے رہے وہ نیکیاں نہیں تھی، جس کو وہ اچھے کام سمجھتے رہے وہ اچھے کام نہیں تھے، اور قیامت کے دن ان کے یہ سارے اعمال جو ہے یہ رائے گاہ ہو جائیں گے، بیکار ہو جائیں گے، ضائع ہو جائیں گے، یہ ان کو جنت اور اللہ کی رضا نصیب نہیں کریں گے۔ اس لیے عمل جو ہے وہی قابل قبول ہوگا، یہ بار بار سمجھنا ہے کہ میں کوئی عمل کروں، پہلے مجھے یہ دیکھنا ہے کہ یہ عمل قرآن سے ثابت ہے، یہ حدیث سے ثابت ہے، تو تبھی تو یہ کیا جائے گا، ورنہ اس کا مجھے کچھ نہ مل سکے گا۔ ایک آدمی اپنی مرضی سے حج کرنا شروع کرے، حج کے مہینے کے بغیر ہی آج ہی چلا جائے، کیا اس کا حج ہوگا؟ ایک آدمی آج ہی کہے کہ میں رمضان کے روزے جو ہے میں پہلے ہی رکھ دوں، کیا اس کے روزے ہو جائیں گے؟ ایک آدمی عشاء کے وقت کے میں جو نماز ہے عشاء کی وہ فجر میں ہی پڑھنا شروع کر دے، کیا اس کی نماز ہوگی؟ آپ سب کہیں گے کہ نہیں ہوگی۔ وہ تو کہے گا میں تو اچھا عمل کر رہا ہوں، مگر آپ کہیں گے عمل آپ کا اچھا ہے مگر یہ طریقہ اور یہ اللہ کا حکم نہیں ہے۔ جس طریقے سے ان چیزوں کو آپ سمجھتے ہیں کہ اللہ کا حکم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ضروری ہے، تو زندگی کے جو باقی معاملات ہیں، کیا کھانا ہے، کیا پہننا ہے، کیسے رہنا ہے، کیسے چلنا ہے، ہاں مسجدیں کیسے بنانی ہیں، قبروں کا مسئلہ کیسا ہے، قبریں کس طریقے سے کھودنی ہے، قبروں پہ کیسے جانا ہے، کیسے آنا ہے، دعائیں کیسے کرنی ہیں، قبروں کو پختہ کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے، قبروں پر جا کر کس طریقے سے دعا کرنی ہے، قبروں پر عمارتیں اور بلڈنگیں بنانی ہیں کہ نہیں بنانی ہیں، ہاں دفن کا مسئلہ، کفن کا مسئلہ، اور زندگی کے باقی سارے معاملات جو ہے یہ بھی تو ہمیں قرآن اور حدیث سے دیکھنے ہیں کہ کیا یہ عمل جو ہے میں کر رہا ہوں یہ قرآن میں ہے کہ نہیں، یہ حدیث میں ہے کہ نہیں۔ یہاں پر یہ آیت جو ہے جو ہم نے ابھی پڑھی، تو مفتی تقی صاحب کی یہ جو تفسیر ہے وہ اس میں فرما رہے ہیں، اس آیت کریمہ نے یہ بڑی حقیقت واضح فرمائی ہے کہ کسی عمل کے قبول ہونے کے لیے صرف خلوص نیت کافی نہیں ہے، بلکہ راستے کا سیدھا ہونا بھی ضروری ہے، یعنی کہ وہ راستہ جو ہے وہ قرآن سے ملا ہوا ہونا چاہیے، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ملا ہوا ہونا چاہیے۔ بہت سے کافر خلوص کے ساتھ کتنے ہی اچھے عمل کرتے ہیں، مگر چونکہ وہ کام انہوں نے خود اپنی مرضی سے کیے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ یا اس کے بھیجے ہوئے پیغمبروں کی طرف اس کام کی کوئی حقیقت اور سند اور ثبوت نہیں ہوتا، اس لیے وہ ساری محنت جو ہے وہ ان کی بیکار ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن اور احادیث کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔